अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल अहवाल हैं आपके। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजार रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी ठीक ठाक हैं। अल्लाह ताला के बहुत एहसान है, बड़े करम हैं, बड़े फ़ज़ल हैं। तो जनाब इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जनाब बस एक्टिविटी है खाने बनाने, बस हमारा जो काम है ख़वातीन का, किचन में ही हम जो है ना अपना सारा वक्त गुजार देते हैं। और पता नहीं क्या है कि घर की क्लीनिंग और बाकी सारे काम, जो बेडरूम की सफाई, रूम्स की सफाई, किचन की सफाई, सब कुछ ही हो रहा होता है, लेकिन मुझे जाने क्यों वीडियो बनाना बिल्कुल आता ही नहीं इन चीज़ों की। सो मैं सिर्फ खाने वगैरह की आज बना रही हूँ वीडियो। मैं करेले चिकन बनाऊँगी, डिज़र्ट बना रही थी, साथ ही मैंने ब्राउनीज़ बनाए हैं। ये 2-3 दिनों की जो वीडियोज़ हैं ना, मैंने एक ही साथ बना ली हैं। तो इसमें मैंने बिरयानी भी बनाई थी, चिकन और करेले भी बनाए थे, साथ ही मैंने ब्राउनीज़ बनाई थी और पूरी फैमिली का गेट टुगेदर था। तो बहुत अच्छा लगा था खाना बनाते हुए। और खाना बनाते हुए ना मैं सोचती ही रहती हूँ कोई ना कोई बातें। तो आज मैं सोच रही थी कि हम कितने नाशुक्रे लोग हैं कि जब हमारे पास दुनिया भर की नेमतें हों, अल्लाह का इतना एहसान हो, इतने करम हो, सभी कुछ हो, लेकिन एक छोटी मोटी चीज़ जो हमारी ख्वाहिश है, जो हमें चाहिए, अगर वो हमें ना मिले तो हम नाशुक्री करने लग जाते हैं। या अगर हम ज़बान से नाशुक्री ना भी करें तो हमारे दिल में ना एक ऐसे कसक सी आ जाती है कि हाँ, मुझे ये क्यों नहीं मिल रहा, फ़लाँ बंदे के पास तो ये भी है, वो भी है, अल्लाह ताला ने तो उसको ये भी नवाज़ रखा है, इस चीज़ से भी नवाज़ रखा है, लेकिन मेरे पास ये क्यों नहीं है। और ये हम सब लोगों का ही रवैया है, सब के दिल में ये बात आती है। लेकिन बड़ी बात यह है कि आपने उसको झटकना कैसे है और आपने उस नाशुक्री को शुक्र में कैसे तब्दील करना है। दरअसल होता कुछ यूँ है कि हमारा माइंड जो है ना बहुत सारी चीज़ें सोच रहा होता है, तो हमने उसको खुद पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाना है। अगर हमने नेगेटिविटी की तरफ अपने माइंड को घसीटा या हमारे जहन में कोई नेगेटिव ख्याल आया, जैसे कि आते ही रहते हैं सभी के दिमाग में कोई ना ऐसे नाशुक्री की चीज़ आ जाती है कि मेरे पास ये नहीं है, या मेरी ज़िंदगी में ये क्यों बेहतर नहीं हो रहा, या कोई भी, ज़ाहिर है हर इंसान की ज़िंदगी में एंग्जाइटी, डिप्रेशन, परेशानी, कोई मसला चल ही रहा होता है। लेकिन अच्छे इंसान की पहचान ये है कि वो हर चीज़ में अल्लाह ताला की कोई ना कोई मसलहत ढूंढ ही लेता है कि अल्लाह ताला की इसमें कोई ना कोई मसलहत होगी। सो मैंने सोचा कि आपके साथ भी ये बात शेयर करूं कि हमें चाहिए कि हम ना डायरी पर लिखें कि अल्लाह ताला के कितने एहसान हैं हम पर। कहते हैं कि मैंने एक जुमला पढ़ा था कि अगर आप ज़मीन पर कदम रख रहे हैं ना, तो ये भी शुक्र अदा करें कि आपके पाँव तले ज़मीन है। तो मुझे ये इतनी वो धचका सा लगा ये बात सुन कर के, वाकई कि ये भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब जैसे अगर आप कोई चीज़ देख रहे हैं तो ये भी शुक्र अदा करें कि आपकी आंखें देख सकती हैं। अगर आप कुछ सुन रहे हैं, ये शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपके कान सलामत बनाए हैं। बहुत से लोग हैं जिनकी आंखें नहीं हैं, कान नहीं हैं, या जो टांगों से माजूर हैं, मतलब ऐसे भी लोग हैं। हम भी उन लोगों की कैटेगरी में आ सकते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें एक मुकम्मल इंसान बनाया है। अगर हम रोज़ाना की बुनियाद पर इन चीज़ों का ही शुक्र अदा करने लग जाएं कि हम सांस ले रहे हैं, तो हम शुक्र करते करते ना थकें। लेकिन हम क्या करते हैं कि हमारी कोई ख्वाहिश ना पूरी हो रही हो, दुनियावी कोई हमारी चीज़ हमें ना मिल रही हो, तो हम ना शुक्र शुरू कर देते हैं। और मैं अब किसी को ब्लेम नहीं कर रही, अपना ही ये हाल है। तो कोशिश करती रहती हूँ कि मैं ना शुक्री ना करूँ। दिल में अगर कोई नेगेटिव ख्याल आ जाए, कोई ना शुक्री का पहलू आ जाए, तो कोशिश आप भी किया करें कि उसको शुक्र में बदलें। कहते हैं कि जो भी कुछ आपकी ज़िंदगी में हो रहा है ना, उसमें अल्लाह ताला की कोई मसलहत है, या वो वाक़या, वो चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में चल रही है, हो सकता है कि उसके बाद आने वाला जो वक्त हो वो आपके लिए बहुत सी आसानियाँ लेकर आए। और वैसे भी अल्लाह ताला का फरमान है कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और अता करूँगा। तो जनाब बातें करते करते हमारा खाना भी तैयार हो गया है। कुछ कुछ मैंने आपसे शेयर किया है, कुछ नहीं किया। तो ये चिकन करेले मेरे बहुत मज़ेदार से बने थे, डिज़र्ट मैंने बनाया था, और हम सब यहाँ पर खाना एंजॉय कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी अल्लाह का एहसान है कि बहुत मज़े मज़े खाने बनाने की अल्लाह ताला ने तौफीक दी है, हाथ पाँव चलाने के लिए दी हैं, इतनी एनर्जी दी है कि मैं डेली जो है वो किचन में घुसकर तो मज़े मज़े के खाने बनाती हूँ। और साथ ही साथ मैं आपके साथ शेयर करते चलूँ कि जैसे कि हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। मेरी ज़िंदगी में भी काफ़ी ऐसी मुश्किलात आई थी। तो मैं ये सोचती हूँ उस वक़्त एज भी ज़रा कम होती है ना, तो इंसान ने अपने ना माइंड के इर्द गिर्द एक जैसे कहते हैं गुब्बारा बनाया होता है, एक दायरा बनाया होता है। वो उस चीज़ से, उस सोच से बाहर निकलता ही नहीं कि उसे अल्लाह ताला की नेमतें नज़र आएँ। मतलब हम इतनी नाशुक्री में आगे बढ़ जाते हैं ना, या हमारी जो कोई ख्वाहिश होती है तो हम उसके पीछे इस कदर आंखें बंद करके दौड़ते हैं, इतना फोकस कर लेते हैं कि पूरी दुनिया में हमें कोई अच्छाई नज़र नहीं आ रही होती सिवाय उस चीज़ के जो हमें चाहिए।
تو ہم اس وجہ سے بھی پریشان رہتے ہیں کہ ہم دن رات دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی منتیں سماجتیں کرتے ہیں، لیکن جب وہ ہماری خواہش پوری نہیں ہو رہی ہوتی، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، لیکن ہمیں وہ مصلحت نظر نہیں آ رہی ہوتی، تو پھر ہم اتنی وہ ناشکری میں چلے جاتے ہیں نا، یا اگر ہم زبان سے نہ بھی کہیں ہمارا دل بڑا ہی بجھا بجھا سا ناراض سا رہتا ہے۔ یہ میں اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے کہ زندگی میں کچھ اس طرح کی مشکلات آئی تھی، تو میں سوچتی تھی کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ناراض ہیں، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، لیکن اب سمجھ آتی ہے کہ اس طرح کی باتیں نہیں سوچنی چاہیے۔ اب جیسے کہ زندگی میں سب کچھ حالات ٹھیک ہو چکے ہیں، تو پرانی باتیں یاد کر کے نا دل میں بڑا ہی عجیب سا ہوتا ہے کہ ہم اس طرح کی چیزیں کیوں سوچ رہے تھے یا غلط سوچ رہے تھے۔ تو اگر انسان ان چیزوں سے سبق سیکھے تو آگے آنے والے وقت میں انسان کے لیے بہت سارا کچھ اچھا ہو جاتا ہے، لیکن یہی ہے کہ سبق سیکھنے والے سیکھتے ہیں، جنہوں نے نہیں سیکھنا ہوتا وہ نہیں سیکھتے۔ تو یہ دیکھیے میری براؤنیز جو ہیں وہ میں نے رات کو بنائی تھی، صبح صبح اٹھ کر میں نے اس کو ریپ جو ہے وہ رات کو ہی کر دیا تھا، صبح اٹھ کر میں نے اس کو اتارا ہے، اور براؤنیز کی ریسیپیز کافی دفعہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگر آپ سرچ کریں گے فائزہ's ہوم کارنر براؤنی ریسیپی تو بہت ساری ویڈیوز آپ کے سامنے آ جائیں گی، اس لیے میں نے اس دفعہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی۔ تو آپ بھی مجھے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ لاسٹ ٹائم جو میں نے ویڈیو بنائی تھی نا 2-3 دن پہلے جو میں نے ویڈیو بنائی تھی، بہت آپ سب لوگوں نے وہ پسند کی، اتنا اچھا رسپانس دیا، مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ کوئی سن رہا ہے میری بات کو، کیونکہ جیسے کہ ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں نا، یوٹیوبرز بہت سی باتوں کو اکٹھا کر رہے ہوتے ہیں، اور میرا جی چاہتا ہے کہ میں ویڈیو میں کوئی ایسی بات کروں کہ کسی کو فائدہ ہو، کوئی موٹیویٹ ہو، کسی کو جو ہے نا کام کرنے کی انرجی کسی میں پیدا ہو۔ تو اگر کسی ایک بندے میں بھی آ جاتی ہے نا تو مجھے لگتا ہے میری ویڈیو کا مقصد حل ہو گیا ہے، الحمدللہ۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کے کمنٹس کا، اور کچھ لوگ جب مجھے کمنٹس میں بتاتے ہیں کہ ہم نے آپ کی پوری ویڈیو دیکھی ہے، بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو میں نے ویڈیو کے بالکل اینڈ میں کہی ہوتی ہیں، تو جب آپ کمنٹس میں مینشن کرتی ہیں نا تو میں پھر بہت خوش ہوتی ہوں کہ آپ اتنی دیر تک میری ویڈیوز کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کی محبت کا۔ اگر آپ اپنی کوئی ڈائری بنا لیں جس میں آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شمار کرنا شروع کریں نا تو وہ ڈائریاں کم پڑ جائیں گی، لیکن آپ شکر ادا نہیں کر سکیں گے۔ اور اگر ہم یہ ایکٹیویٹی کریں کہ پورے دن میں ہمارے ساتھ جو چیزیں اچھی ہوئی ہیں ہم وہ لکھتے جائیں اپنی ڈائری پر، تو وہ اتنی کوئی لمبی لسٹ بنے گی نا کہ شاید ہم سے لکھا بھی نہ جائے اتنا لمبا۔ لیکن اگر آپ لکھنا نہیں چاہتے تو آپ سمپل یہ کر سکتے ہیں کہ آنکھیں بند کر کے رات کو جب لیٹنے لگیں، رضائی جب اپنے چہرے پر ڈالیں، یا جو چادر یا غلاف جو بھی آپ نے اوڑھا ہوا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ سے کہہ سکتے ہیں کہ یا اللہ آپ نے مجھے سانس دی، آپ نے مجھے آنکھیں دی، اتنا مزے کا آج کھانا دیا مجھے، آج میرے گھر میں اتنا کچھ اچھا ہوا، میرا دن بہت اچھا گزرا۔ یا اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ آج میں شاپنگ کرنے کے لیے گئی تھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، وہاں پر ہمیں پارکنگ جو ہے وہ ٹاؤن کے قریب مل گئی، تو الحمدللہ اس بات کا بھی شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا کر دی۔ اگر نہ ملتے تو ہمیں کہیں دور کھڑی کرنی پڑتی، پھر وہاں سے چل کر ہمیں ٹاؤن میں جانا پڑتا۔ یہ تو ایک چھوٹی سی مثال میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ہمارے بچے صحت مند ہیں الحمدللہ، ہمیں کوئی ہیڈ ایک نہیں ہے۔ بہت سے لوگ دیکھے ہیں جن کے بچوں میں کوئی پرابلم چل رہا ہے تو یقین کریں وہ پورے گھر کو اس بچے کو ہینڈل کرنا پڑتا ہے، تو کتنی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس بات کا بھی شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے صحت مند بچوں سے نوازا ہے۔ تو بس جی سمپل یہ کہ ہمیں دن رات اٹھتے بیٹھتے الحمدللہ کو اور شکر کو اپنے دل سے جو ہے نا اس کو ہمیں اپنا ایک شعار بنا لینا ہے، ہر وقت ہی ہم نے شکر ادا کرنا ہے۔ تو جناب آپ کو کیسی لگی میری ویڈیو، اور جو میں نے آج آپ کے ساتھ باتیں شیئر کی ہیں شکر کے حوالے سے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے جو کچھ ہوتا ہے، ہم اگر نہ شکری کریں گے یا شکر کریں گے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ تعالیٰ کی ذات بے نیاز ہے، لیکن اگر ہم شکر کریں گے نا تو یہ ہمارے اپنے ہی فائدے کے لیے اچھا ہوگا۔ تو یہاں پر جی ہماری بریانی بھی ہو گئی ہے تیار، باتوں باتوں میں براؤنیز بھی تیار ہو گئی تھیں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، لائک ضرور کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ دیکھنے کا، کمنٹس کرنے کا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی۔ اللہ حافظ۔